आउज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम, मेरा नाम मोमिना मेहरबान है और आप मेरा यूट्यूब चैनल पीरे कामिल देख रहे हैं। आज की वीडियो बड़ी ही ख़ास है, सूरह वद्दुहा के हवाले से है। इंशाअल्लाह ताला इसका वज़ीफ़ा मैं आपसे ज़िक्र करूँगी। ये बहुत ही पावरफुल वज़ीफ़ा है। जो भी इसको करता है, इधर वो अमल करता है, इधर अल्लाह करीम उसका काम कर देते हैं। चाहे वो किसी भी हवाले से आपका काम हो, चाहे आपकी हाजत हो, आप अल्लाह करीम से कुछ पाना चाहते हैं, कुछ माँगना चाहते हैं, तो इंशाअल्लाह ताला ये वज़ीफ़ा आपको उस चीज़ के करीब ले जाता है। बेशक अल्लाह ताला ने हर इंसान के नसीब में रिज़्क भी लिख दिया, दौलत भी लिख दी, पैसा भी लिख दिया, उसकी शोहरत, इज़्ज़त, हर चीज़ का मामला अल्लाह करीम ने लिखा है। लेकिन लोगों में एक ये गलतफ़हमी पाई जाती है कि जो लिख दिया है बस वही मिलकर रहना है। इतना याद रखिए कि ज़िंदगी और मौत के दरमियान में आपके जो भी मामलात हैं, वो अल्लाह करीम ने उनको मुअल्लक़ रखा हुआ है, लटकाया हुआ है। यानी कि वो बदल सकता है। आपकी दुआओं के सहारे, आपकी इल्तिजाओं के सहारे, आपके वज़ाइफ़ के सहारे, अच्छे अमाल के सहारे। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेराज पर तशरीफ़ ले जा रहे थे, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम के साथ जब बुराक पर सवार थे, आपने देखा कि कुछ चीज़ें आसमान से नीचे की तरफ आ रही हैं और कुछ चीज़ें ज़मीन से ऊपर की तरफ जा रही हैं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिब्राइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम से ये सवाल किया कि ये क्या है? तो आप कि इस सवाल पर जिब्राईल अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि जो नीचे से ऊपर आसमान की तरफ जा रही हैं वो लोगों के आमाल हैं और जो आसमान से नीचे की तरफ उतर रही हैं वो आमाल के मुताबिक उन पर हालात हैं। लेकिन अब यहाँ पर एक सवाल पैदा होता है। बहुत से लोग कहते हैं हम तो अच्छे अमाल करते हैं, हम तो बहुत जो है ना वो नेक हैं, हमने कभी नमाज़ नहीं छोड़ी, हमने कभी कुरान नहीं छोड़ा, फिर भी हमारे ऊपर मुश्किलात आती हैं। हमें नहीं पता होता है, बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि हमने जो है वो किसी का दिल दुखा दिया हुआ होता है, किसी के साथ बुरा कर दिया हुआ होता है और हमें पता नहीं होता। खाली नमाज़ें पढ़ना, सजदों में रहना, कुरान की तिलावत करना, यही काफ़ी नहीं है। अपने जो मामलात हैं, जो कि हुस्न सलूक में आते हैं, जो लोगों के हकूक़ में आते हैं, उन पर भी ख़ास तवज्जो दिया करें। बाज़ औक़ात हम बिल्कुल एक्यूरेट जो है वो अपनी इबादत को अदा कर रहे होते हैं, बिल्कुल सही तरीके से हम चल रहे होते हैं, लेकिन हम जो हमारे हकूक़ुल इबाद हैं, उनकी तरफ हम तवज्जो नहीं देते। तो वो जो हैं, वो हमारे मामलात जो हैं, वो किसी की आह की सूरत में, किसी की बद्दुआ की सूरत में, किसी भी तरह से हमारी जो ज़िंदगी पर इम्पैक्ट करती है, हमारी ज़िंदगी को वो इफ़ेक्ट करती है और हमारे वो मामलात जो हैं, वो बिगड़ना शुरू हो जाते हैं। एक साहिब के जो है, वो बहुत साल हो गए थे, शादी को औलाद नहीं थी। तकरीबन 19 साल हो गए थे। अब 19 साल बाद उनकी जो वाइफ़ थी, वो किसी हॉस्पिटल में बैठी हुई थी और हॉस्पिटल में बैठे वो साथ में उनके जो चेयर थी, वहाँ पर एक औरत बैठी हुई थी। उसने उनसे कहा कि जो है ना, आप किस लिए आई हैं इधर? तो उन्होंने बताया कि मुझे 19 साल हो गए हैं, मेरी औलाद नहीं है। तो उसकी वालिदा ने जो है, वो कुछ पैसों का मुतालबा किया क्योंकि 19 साल से उनका बेटा जो है वो बीमार था और उसके इलाज के लिए जितने पैसों की ज़रूरत थी, वो उनके पास मौजूद नहीं थे और डॉक्टर्स ने कहा कि कुछ ऑपरेट करना है, ऑपरेट के बाद जो है वो बच्चा ठीक हो जाएगा। तो उसने वो अमीर ख़ातून थी, उन्होंने उसी वक़्त अपने शौहर को फ़ोन किया, उनकी बातों से मतलब क्योंकि उनका कमाने वाला एक ही बेटा था। तो उन्होंने उसको फ़ोन किया, फ़ोन करने के बाद उनके शौहर ने जो वो रकम अपने जो है वो अपनी बीवी के ज़रिया से उनको दी और उसका ऑपरेशन हुआ और बच्चा जो है वो होश में आ गया। कोई दिमाग का उसका कोई ऑपरेशन होना था। अब जब वहाँ पर जब वो पहुँचा और उसकी वालिदा ने उनको इतनी दुआएँ दी कि कुछ दिन बाद अल्लाह करीम ने उनके ऊपर करम कर दिया, औलाद की नेमत से नवाज़ दिया। अब जब उस बच्चे की अल्लाह पाक ने जब खुशखबरी दी उनको, उनकी बेगम को, तो उसकी अयादत के लिए वो दोनों मियाँ-बीवी उस बच्चे को पूछने के लिए उनके घर जब गए, तो उस आदमी को याद आया कि आज से 19 साल पहले जब मेरी अभी मतलब शादी हुई ही थी, तो मैंने एक बच्चे को टक्कर मारी थी अपनी गाड़ी के साथ और ये सोचकर मैंने उठाया नहीं था कि मुझ पर पुलिस केस बन जाएगा। और वो औरत कहती है कि मैं हर रोज़ उस शख्स को बद्दुआएँ देती थी, जिसने मेरे बच्चे को इस तरह से सड़क पर छोड़ दिया। अगर वो कार को टक्कर मारने के बाद इसको ले जाता, तो मेरे बच्चे की ये हालत ना होती। डॉक्टर कहते हैं कि वहीं पर जो है वो खून इसके दिमाग में मतलब जमता रहा या जो भी हुआ उसके साथ। तो 19 साल से वो औरत उनको बद्दुआएँ दे रही थी, जिसकी वजह से उनकी औलाद नहीं थी। तो अब जब 19 साल बाद उसी औरत की उन्होंने मदद की, तो अल्लाह करीम ने उसकी दुआ से
ان کو اولاد دے دی۔ تو بعض اوقات ہم نے کسی کے ساتھ کچھ ایسا معاملہ کیا ہوا ہوتا ہے جو کہ ہماری زندگی پر ایفیکٹ کرتا ہے۔ تو ان معاملات پر بھی ساتھ ساتھ اپنے جو بھی آپ کے ہوں وظائف بھی کریں، نمازوں پر بھی توجہ دیں، قرآن کریم بھی پڑھیں، لیکن ساتھ ساتھ حقوق العباد کا بھی خیال رکھا کریں، کیونکہ اللہ کریم نے ہر گناہ معاف کر دینا ہے۔ جو اللہ کے حقوق ہیں وہ اللہ کریم معاف کر دیتے ہیں، لیکن حقوق العباد کا معاملہ اللہ تعالیٰ انسانوں پر چھوڑ دیتے ہیں۔ جب تک وہ بندہ معاف نہیں کرتا، آپ اس سزا کے سائے میں رہتے ہیں، آپ وہ سزا جو پاتے رہتے ہیں، آپ کی زندگی کے معاملات سدھر نہیں سکتے۔ چاہے آپ کوئی بھی عمل کر لیں، کوئی بھی وظیفہ کر لیں، تب تک وہ کارآمد ثابت نہیں ہوتا ہے جب تک وہ انسان آپ کو معاف نہ کرے۔ تو آپ کی زندگی میں آنے والے وہ کانٹے، وہ روڑے، وہ تمام تر جو مشکلات ہیں، وہ کسی بھی انسان کی وجہ سے ہو سکتی ہیں کہ آپ نے کسی کی بد دعا لے لی ہو۔ تو اس چیز پر بڑی توجہ دیا کریں۔ آپ کی اولاد نہیں ہے، آپ کے گھر میں مسائل ہیں، آپ کے پاس رزق نہیں ہے، آپ کے کاروباری مسائل ہیں، تو ان کو حل کرنے کا یہی طریقہ ہے کہ انسانوں کی مدد کیجیے۔ ہمیشہ میں اپنی ویڈیوز میں ذکر کرتی ہوں کہ جب بھی آپ کوئی عمل کر رہے ہوں تو اس سے پہلے کچھ نہ کچھ اللہ کے راستے میں صدقہ خیرات کر دیا کریں۔ تو ان شاء اللہ تعالیٰ یہ نہیں ہے کہ بہت ہزاروں لاکھوں آپ دیں اللہ کے راستے میں، اللہ تعالیٰ تو ایک کھجور کا صدقہ بھی قبول فرما لیتے ہیں۔ تو جتنی آپ کی استطاعت ہو اس کے مطابق آپ اللہ کے راستے میں صدقہ کریں، پھر اس کے بعد آپ وظیفہ کو سٹارٹ کریں۔ تو آج کا وظیفہ بھی بڑا آسان ہے۔ کسی بھی وقت میں آپ نے جو مکروہ اوقات نہ ہوں، ان مکروہ اوقات کے علاوہ میں آپ نے 2 رکعت نفل پڑھنے ہیں صلاۃ الحاجت کے، صلاۃ الحاجت کی نیت سے، اور عام نماز کی طرح آپ نے وہ 2 نوافل ادا کرنے ہیں۔ یعنی کہ کوئی بھی صورت آپ ملا لیں جو آپ کو آسان لگے، اس میں کسی بھی صورت کا کوئی وہ نہیں ہے کہ آپ یہی صورت پڑھیں گے۔ جیسے وہ بعض لوگ سورہ اخلاص، سورہ والناس پڑھتے ہیں، تو وہی آپ ان دونوں جو رکعات ہیں ان میں ادا کرنے کے بعد آپ سلام پھیرنے کے بعد وہیں پر بیٹھ جائیں گے، اور آپ نے سورہ والضحیٰ کو پڑھنا ہے۔ کس طرح سے کہ والضحیٰ واللیل اذا سجا ما ودعک ربک وما قلی، جہاں جہاں پر یہ کتاب والا کاف آ رہا ہے، ما ودعک، جب یہاں پر آئے گا کاف آئے گا تو یہاں پر آپ نے اللہ تعالیٰ کا ایک نام ہے یا اللہ یا رحیم، اس نام کو آپ نے تقریباً 11 مرتبہ پڑھنا ہے۔ 11 مرتبہ جہاں پر بھی آئے وہیں پر آپ نے یہ اللہ تعالیٰ کے 2 نام پڑھ لینے ہیں۔ تو جہاں جہاں پر یہ کاف آئے گا کتاب والا، آپ نے وہیں پر ان 2 ناموں کو پڑھنا ہے۔ اللہ تعالیٰ کے ناموں کو پڑھنے کے بعد آپ نے جب یہ سورہ پوری ہو جائے گی تو پھر آپ نے جو ہے وہ ایک تسبیح کرنی ہے، استغفر اللہ ربی من کل ذنب و اتوب الیہ کی۔ یہ آپ نے ایک تسبیح استغفار کی کرنی ہے۔ اب اس کے بعد آپ کی جو حاجت ہے آپ نے اللہ تعالیٰ سے وہ طلب کر لینی ہے، اور انشاء اللہ تعالیٰ ہمیشہ کوشش کیا کریں جب بھی دعا مانگیں، دعا مانگنے کے بعد فوراً سجدے میں جا کر اپنی دعا کو جو ہے وہ اللہ تعالیٰ سے مانگا کرے، کیونکہ سجدہ وہ حالت ہے جب انسان اللہ کے قریب ہو جاتا ہے۔ سجدہ میں اللہ تعالیٰ قبولیت کو آپ کے قریب کر دیتے ہیں۔ تو ان شاء اللہ تعالیٰ سجدے میں آپ اللہ سے دعا مانگا کریں، اللہ تعالیٰ آپ کی دعاؤں کو ضرور قبول فرمائیں گے۔ اور جو بھی لوگ چاہتے ہیں کہ ان کو وظیفہ جو ہے وہ فائدہ دے، تو ان کو میری ہمیشہ سے میں اپنی ویڈیوز میں ذکر کرتی ہوں کہ اپنا نام جو ہے وہ کمنٹ میں لکھ دیا کریں۔ انشاءاللہ تعالیٰ جیسے ہی کمنٹ میں اپنا نام لکھیں گے اور اللہ تعالیٰ کے حکم سے وظیفہ کا فائدہ حاصل ہوگا۔ اور اس کے علاوہ آپ کی جو بھی دعائیں ہوں، جو بھی آپ چاہتے ہیں کہ پوری ہوں، تو آپ وہ دعائیں جو ہیں وہ اپنی کمنٹ میں لکھا کریں۔ بہت سے ایسے لوگ ہیں جو کمنٹ پڑھتے ہیں اور وہ اللہ کے قریب ہوتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ ان کی آمین پر آپ کی اس دعا کو قبول کر لیتے ہیں۔ تو کمنٹ میں اپنا جو ہے وہ ضرور و ضرور دعا بھی لکھ دیا کریں، اور ہمارے ویڈیو کو لائک کیا کریں، شیئر کیا کریں، اور زیادہ سے زیادہ آگے جو ہے وہ پھیلانے کی کوشش کیا کریں، کیونکہ ہماری جو بھی ویڈیوز ہوتی ہیں ہماری کوشش ہوتی ہے قرآن سے ہوں اور کسی بھی قسم کا شرک ان میں نہ ہو۔ تو انشاءاللہ امید کرتی ہوں آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اچھی لگی ہو تو لائک ضرور کر دیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی، وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔